नाज़रीन, आज की खबर कि मरियम नवाज़ को 30वीं दफ़ा कोरोना हो गया और वो घर में कैद। अब घर क्या है, अपने कमरे में को नहीं बैठी हुई, जाती उम्र में बैठ के सबको बुला के मीटिंग्स कर रही है। वो ज़रा कोरोना है कि वो उधर जो चला जी उसको नहीं होता उससे, तो इसकी वजह वो तो मैं आपको बताता हूँ। मुझे वो एक बात ज़हन में आ गई। अंग्रेज़ दौर था तो अंग्रेज़ जंग अज़ीम दोयम, तो हिंदुस्तान भी ताजी बरतानिया का हिस्सा था, तो अंग्रेज़ फ़ौज ने भर्ती स्टार्ट कर दी। जगह जगह जंग छिड़ी हुई थी, अंग्रेज़ की फ़ौज शॉर्ट हो गई थी, उसको कम पड़ गई, तो उसने हिंदुस्तान से भर्ती स्टार्ट कर दी। तो फैसलाबाद उन दिनों तहसील होता था, टोबा भी जंग डिस्ट्रिक्ट था, जो कि माशाल्लाह आज भी डिस्ट्रिक्ट ही है, और फैसलाबाद डिवीज़न बना, फिर रीजन बन गया। लेकिन वो डिस्ट्रिक्ट किस वजह से हुआ कि वही पुराने जो अंग्रेज़ के टाउट वहाँ पे थे, वो भी उसकी किसी मैं टॉपिक में किसी पूरी डिटेल बताऊँगा कि कैसे वो आज तक नहीं उठ सका। तो डिस्ट्रिक्ट था, तो वहाँ पे अंग्रेज़ फ़ौज ने भर्ती कैंप लगा दिया। इर्द गिर्द के जो मार थे, जो टाउट थे उन्होंने आबादी को बुला के सारे मार शार जो भी थे उन्हें इकट्ठा कर दिया वहाँ पे आबादी को। तो ऐलान वहाँ पे हुआ कि अंग्रेज़ फ़ौज को भर्ती की ज़रूरत, सिपाहियों की ज़रूरत पड़ गई है, भर्ती को तालीम की कैद नहीं है, क्योंकि उन्होंने कौन सा को ट्रेड कर जंग में जाओगे, तालीम की कैद कोई नहीं, जो भी आना चाहे उसको मराद ये मिलेंगी। तो भर्ती के लिए तमाम नौजवान जो भी आना चाहिए फ़ौज में आए जी। अंग्रेज़ लॉर्ड आके बैठे हुए जी। उन्होंने 2 मिनट का टाइम मांगा, उनको थोड़ी देर बैठ कर उन्होंने आपस में कोई सलाह मशवरा किया। एक बुज़ुर्ग को बाबे को उन्होंने मशवरा करके जवाब देने के लिए अंग्रेज़ लॉर्ड के आगे उन्होंने पेश कर दिया। उसने जाके लॉर्ड से बड़ी सादा सी बात की। उसने कहा, लॉर्ड साहब गल ये आ जे लड़ाई हुण जंग दे बाहां ते अपड़ गई है ना, तो मलकां नूं आखो सुलह कर लें, इधर बेहतर सुलह कर लें, असीं लड़न जोगे कोई ना। तो इनकी लड़ाई कहाँ तक पहुँच गई, कोई गुलू का वो जवाद कालू, और फिर लड़ाई का इनका सिपाही इनके क्या थे जो खान के साथ ये जंग लड़ रहे थे। कभी आयशा गुल अली, कभी इल्हाम खान, कभी अभी वो तैयबा गुल आगी, वो एक नया ड्रामा आते फ्लॉप हो गया, कभी उस पर वो गोगी पे अटैक, कभी किसी पे। अब यही सारा सिस्टम इनका चलता रहा। अगर जंग इन्होंने लड़नी है ना कि इन्हीं फौजियों से लड़नी है, तो एक ही मशवरा, खान का तबला ले लो, चुप करके सुलह कर दो, खान को माफ़ी मांग लो, और जो लूटा है वो वापस कर दो। मेरा इस पर सादा सा मशवरा है, क्योंकि इन्होंने, आप पूरी डिटेल देखें ना, तो आज तक यही किया है। मैं हमेशा कहता हूँ तो मज़हब और औरत कार्ड, उसकी वजह को समझिएगा। ये खान को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, हम तो जानते हैं, ये बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, और इनके हैंडलर्स जो मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं उनको खान का पता है, मर्द आदमी है। एक चीज़ को हमेशा याद रखिएगा, इनको पता है कि वो मर्द है, मर्द के मुकाबले में खुद आएंगे, वो चीर देगा इन्हें, इनको टिकने नहीं देगा। मर्द औरत पे अटैक नहीं करता, ज़िंदगी में खान ने कभी इनकी औरत पे अटैक नहीं किया, ठीक है। इन्होंने उसके मुकाबले में औरतें उतारी हैं, औरतें की उतारी, पता है इनको क्या क्या कुछ नहीं। अगर कोई बंदा होता ना, तो वो पंजाबी में जैसे मैं वो कहते हैं पाड़ के गाल च पा देगा, तो उसने इनके साथ यही करना था। इसलिए इन्होंने औरतें उतारी हैं ताकि खुद बचे हुए। और ये कमीने बंदे की निशानी होती है, मर्द के मुकाबले में कभी खुद नहीं खड़ा होगा, अपनी औरत को आगे करेगा, अपने आप को पीछे रखेगा, और यही इन्होंने किया। मैं कल, हम बस इलेक्शन कैंपेन में बिजी, कल इंशाल्लाह इलेक्शन है, बल्कि इलेक्शन के हवाले से आपको स्पेशल एक बात कहने लगा हूँ। जिन जिन हलकों में पोलिंग हो रही है कि वोट डाल के घर को नहीं भागना है, कोशिश करें जल्द से जल्द वहाँ पे पहुँचे और अपने खाने पीने का इंतज़ाम करके जाएं, और वहाँ पे वोट डाल के आपको रुकना है। ये वो स्टेट ड्रामे वाली बात आ गई कि बैंक में पैसे जमा करा के उधर उसकी चौकीदारी भी करनी है, यही काम होगा पूरा दिन, क्योंकि आपके चोर वहाँ सर पे खड़े हैं, जिन्होंने आपका वोट चोरी करना वहीं पे खड़े हैं। ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि वोट डाल के तो उसकी हिफाजत करना, शाम तक उधर से रिजल्ट अनाउंस होने के बाद ही जाना, अपने खाने पीने का इंतजाम करके अपने वहाँ पे पहुँचना है। इस बात को स्पेशली याद रखिएगा कि वोटिंग के हवाले से वहाँ पे 2 पार्टियों में मुकाबला है। वो मुझे कल एक बच्चे ने कंपेन किया, छोटा बच्चा, एक स्कूल गोइंग बच्चा, देखे हमारी माम कैसी, बच्चे कैसे तेज़ हो गए, बड़ी अच्छी उसने बात सुनाई है भी शुक्ल वाली। चलिए आपको सुना देता हूँ। कोई कहता जी कोई मिनिस्टर था जी, मुझे उसने, अंकल जी को मिनिस्टर था नून लीग का, तो उसने वो कुछ जलसा रखा उसने, तो सारे लोग इकट्ठे हो गए, तो पीछे स्कूल से बैठा हुआ, तो पीछे कमरे में बैठे उसने अपने सेक्रेटरी को जाके कहा कि बाहर देख बंदे कितने इकट्ठे हुए। अब सेक्रेटरी है, उसने कहा जी को 2-3 बंदे ही हैं। वो घबरा गया, अभी मेरी तकरीर का टाइम आ गया, बंदे भी सारे 2-3 ही हैं। उठ के निकला, फ़ौरन से बाहर आया, उसने देखा बाहर मजमा ठीक ठाक लोग इकट्ठे, मजमा लगा हुआ। उसने वापस कमरे में जाकर अपने सेक्रेटरी को बड़ा बोला, उसने कहा बाहर तो ठीक ठाक मजमा लगा, तू क्या वैसे बंदे 2-3 ही ने? उन्हें कहा जनाब मैं तो 2-3 भी एहतियातन कहा, तुम जाके गवर्नर देखो सही, झूठा ही इकट्ठियाँ हुई ने सारी।
بندے تو 2-3 بھی ہونے کوئی نہیں کہتا لبڑے جھوٹے نے کٹھی ہوئی ہیں. یہ ایک چھوٹا سا بچہ کل مجھے سنایا ہوا, میں بڑا اس کی بات پہ ہنسا ہوں. کل یہ سمجھ لیں بندوں کا جھوٹوں کا کل مقابلہ ہے, تو جھوٹ کوئی بھی حرکت کرتے ہوئے نہیں سوچتی ہوتی. تو آپ نے کل ہر صورت جو ووٹ کاسٹ کرنا ہے اس کو بچانا بھی ہے, اور یہ مقابلے میں جھوٹوں نے کیا کر دینا ہے, جھوٹی حرکت ہی کوئی نہ کوئی گھٹیا حرکت ہی کرنی ہے, اس کو آپ نے ہر طریقے سے کاؤنٹر کرنا ہے. ٹھیک ہے, اب باقی پیچھے بات مریم نواز کمرے میں کیوں جا کے قید ہوگی, وہ بڑی سادہ سی بات ہے, وہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں. ملتان سے 2 رزلٹ آئے آج. ایک جیل سے قیدیوں کا جو پولنگ ہوئی اس کا رزلٹ آ گیا, وہ تقریباً 1/3 ووٹ انہیں پڑے ہیں, 2/3 پی ٹی آئی لے گئی. جہاں سے ہمیشہ یہ اپنی وہ کاڑا ماڑا کر کے نا اپنے ووٹ ہمیشہ بڑھایا کرتے تھے, ووٹ گئے. سرکاری ووٹ آئے سرکاری ملازمین کے, وہ بھی زیادہ نکل آئے. اب ٹینشن ان کو کیا ہے کہ وہی سرکاری ملازمین وہی ان کے پولنگ ایجنٹ, وہ پریزائڈنگ آفیسرز بھی ہیں, یہ جن کو یہ بلیک میل کر کے ان سے مدد بھی لے رہے ہیں, ان کو انہوں نے بریف بھی کیا ہو کہ کس طرح الیکشن کو رک کرنا ہے. تو اگر یہ ووٹ ان کے خلاف دے رہے ہیں تو وہ ان کے ساتھ کیا کریں گے. اب وہ گھبرا گئی ہے, اب گھر میں قید ہوگی. گھر میں قید ہونے کی وجہ کہ کل شام کو انسلٹ نہ ہو. اب یہ انسلٹ جب بیٹھ جائے گی نا تو وہ 2 ہفتے بعد باہر نکلے گی. اب ان کی گیم دیکھیں, اب وہ اکڑ وہ انا جو میں نے کل کی ویڈیو میں آپ کو پرسوں کی ویڈیو میں بتا چکا تھا کہ تھاندار نے صرف انہیں ماں یاد کروائی ہے, ورنہ یہ تو آپ کو انسان بھی نہیں گنتے تھے, آپ تو کیڑے مکوڑے تھے ان کے لیے. اب وہ گھر میں قید ہو گئی ہے, شکست ان کو نظر آ گئی ہے, سمجھ آ گئی ہے. ایک وہ نون لیگ کا ایک اور MP ہے فیصل نیازی, وہ بھی ریزائن کر گیا. تو وہ ان کو ایک بات جب نظر آئی ہے تو وہ گھر میں قید ہونے کی سمپل اس کی وجہ یہ ہے, باقی کرونا 3ری دفعہ ہوا ہے, اور کرونا کو بھی وہ ٹکر میں وہ مریض مل گئی اپنی ٹکر کی, تو کرونا اس کا کچھ نہیں بگاڑ پا رہا. 3ری دفعہ اس پہ اٹیک آیا تو پھر وہ ہٹی کٹی باہر نکل آئے گی. وہ ہمارے کسی مریض کو میرے فیملی میں ہوا, بیچاروں کے 2 مہینے کبھی نہیں سیدھی بس ہی ہوگی ان بیچاروں کی. اور یہ جب یہ بات دب جائے گی, یہ انسلٹ ختم ہو جائے گی, جو کتیا میڈیا پہ ان کی ہونی ہے وہ ہو چکی ہوگی, یہ باہر نکل آئے گی. صرف اتنی سی بات تھی. آج ذرا ٹائم شارٹ ہے اس لیے میں وائنڈ اپ کر رہا ہوں, کیونکہ الیکشن کمپین میں انتہائی مصروف ہے, میں نے حاضری لازمی دینی تھی اس لیے آپ تک پہنچا. میری اس بات پہ ذہن میں رکھنا ہے کہ جن حلقوں میں پولنگ ہو رہی ہے, باقی جو نزدیکی حلقوں کے انصافیئنس ہیں PDS کے ورکر, ان کو بھی چاہیے کہ وہاں پہنچیں. میں نے کل بتا بھی دیا تھا ویڈیو میں کہ پولیس کے کلیریکل سٹاف تک کی وہاں پہ ڈیوٹیاں لگا دی. کلیریکل سٹاف کیا کام کرے گا, کاغذی ہیرا پھیری, وہ تو اس لیے لگائی ہوگی نا, تو وہ اس چیز کے ماسٹر ہوں گے. بس اس بات کو ذہن میں رکھنا, اپنے ہر صورت پہنچنا ہے اور اپنا ووٹ چوری ہونے سے بچانا ہے. ووٹ ڈالنے سے زیادہ اہم کام آپ کے ذمہ کیا گیا, آپ نے اپنا ووٹ چوری ہونے سے بچانا ہے. وہاں سے رزلٹ آنے تک اس کی چوکیداری کرنی, اور جیسے رزلٹ آپ کو موصول ہو, ادھر تصویریں تو لی جائیں گی, اس کو واٹس ایپ پہ وائرل کریں فوراً, اور اپنے موبائل فل چارج کر کے لے کے جائیں. وہاں پہ کوئی انتظامیہ کوئی حرکت کوئی گڑبڑ کرتی ہے, آپ نے اس کو ویڈیو بنا کے اس کو فوراً وائرل کرنا ہے. نو ڈاؤٹ الیکشن کمیشن اس پہ کوئی پتہ ہے ہمیں بکاؤ ہے, وہ اس پہ کوئی ایکشن نہیں لے گی, لیکن پھر بھی دنیا کو ان کی اصل چہرہ دکھانا آپ کی ذمہ داری ہے. اس بات کو ذہن میں رکھیے گا. آج میں اس لیے بہت تیز بول رہا ہوں, اپنی روٹین سے بھی زیادہ تیز. بات سمجھنے کا شکریہ. تھینک یو جی, جزاک اللہ. اللہ حافظ.